घड़े चमका पोए बाका चांद दिल अफरोज साथ पेला सलाम शमाए बस में हिदायत पेला सलाम दूर नजदीक के सुनने वाले वो कान दूर नजदीक के सुनने वाले वो कान काने वाले करामत पेला सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला सलाम शमाए बस में हिदायत पेला सलाम अस्सलाम सबसे कम बंद के मुक़ीम अस्सलाम या रहमतन लिल आलमीन आमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन व अला आलिहि वस्हबिहि अजमईन जज़ाल्लाहु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलु सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لي حمزة نطفي بها قبل الوباء الخاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة أجر ذا كوني والقبول من تصدى مانع رسول إلهي بحق محمد رسول کہ ہم سب کی دعا کر تو قبول خوار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں کچھ بھی ہیں لیکن بے وقوف کی امت میں سے ہیں صلی اللہ علیہ خیر محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین